औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीकत न्यूज़ के मौज़े सामीन, हकीकत न्यूज़ की एक और वीडियो में खुश आमदीद। मौज़े सामीन, भारत ने पूरी दुनिया के खिलाफ इंतहापसंदी की साजिशें की, ख़ासतौर पर अफ़गानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल किया। भारत ने पूरी दुनिया को तबाह किया। अब भारत का वक्त आ गया। अफ़गानिस्तान तालिबान ने बड़ा ऐलान कर दिया। अफ़गानिस्तान तालिबान ने ऐलान किया कि ईद उल फितर के बाद हिंदुस्तान में जहाद शुरू करेंगे। अब हिंदुस्तान से किस बात का बदला लिया जाएगा और किन किन चीज़ों पर अफ़गानिस्तान तालिबान का ध्यान है, भारत का अगला नंबर क्यों लग गया है, और हकीकत टीवी न्यूज़ ने जो बार बार आपको कहा था कि इंडिया इन तमाम मामलात के पीछे है, आखिरकार अफ़गानिस्तान तालिबान ने भारत का मुंह क्यों किया। इस वीडियो में तमाम तर चीज़ों से पर्दा उठाएंगे, लेकिन वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से पहले हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को सोशल मीडिया अकाउंट पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। न्यूज़ कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी वर्ल्ड की टॉप एजेंसी ISI और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, ये खसूसी वीडियो तैयार की गई है हकीकत टीवी न्यूज़ की जानिब से। जो भारत ने किया, आज भारत वो भुगतने जा रहा है। मैं तमाम देखने और सुनने वालों से गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को एंड तक देखें, ताकि आप वो तमाम तर चीज़ें जान सकें जो अफ़गानिस्तान तालिबान करने जा रहे हैं। प्यारे दोस्तों, भारत ने अफ़गानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बहुत सारे ममालिक को डुबोया है। इंतहा पसंद कार्रवाइयाँ करते हुए अफ़गानिस्तान की सरजमीन को बदनाम करते हुए, अफ़गानिस्तान तालिबान का नाम इस्तेमाल करते हुए इतनी ज़्यादा इंतहा पसंद कार्रवाइयाँ की गई हैं। उन तमाम तर चीज़ों का मुकम्मल तौर पर इंडिया से बदला लिया जाएगा, अफ़गानिस्तान तालिबान ने ऐलान कर दिया। अफ़गानिस्तान तालिबान ने ईद उल फितर के बाद हिंदुस्तान में मुकम्मल तौर पर जहाद शुरू करने का ऐलान किया। इसके बाद अब भारत में शोक का ऐलान है। इतलात के मुताबिक अफ़गानिस्तान तालिबान ने एक पैगाम जारी किया जिसमें कहा गया कि ईद उल फितर के बाद बाकायदा तौर पर हिंदुस्तान में जहाद शुरू करने का ऐलान किया जाएगा। इतलात यह है कि ऐलान के साथ ही भारत में खौफ के साए मंडलाना शुरू हो गए हैं। एक खसूसी रिपोर्ट के मुताबिक इस हवाले से मारूफ सहाफ़ी जान अक्सदाई ने अहम पैगाम ट्वीट किया और उसमें शेयर करते हुए कहा कि अफ़गानिस्तान तालिबान की तरफ से यह ऐलान भारत के लिए एक मातम बन गया है, और यह भी बताया गया कि अफ़गानिस्तान तालिबान ने यह फैसला भारत में मुसलमानों पर होने वाले मज़ालिम की वजह से किया है। एक खसूसी रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गानिस्तान तालिबान ने यह फैसला भारत में RSS, BJP और ऐसे ही दीगर इंतहापसंद तंजीमों की तरफ से मुसलमानों और दूसरी अक़लियतों पर बेतहाशा मुज़ालिम ढाने की वजह से किया। इसके अलावा भारत की तरफ से मकबूजा वादी में जो कत्ले आम किया जा रहा है वो अफ़गानिस्तान तालिबान से नहीं बर्दाश्त हो रहा। एक खसूसी इंटरव्यू में कहा गया कि तालिबान के मुज़ाकराती वफ़द के चीफ ने कहा कि भारत ने हमेशा मनफी किरदार अदा किया है और मुल्क के गद्दारों की हमायत की है। अब वक्त आ गया है कि भारत के खिलाफ ख़ास तौर पर इक़दाम किए जाएँ। इस ऐलान में यह बात भी वाज़ेह की गई है कि अफ़गानिस्तान तालिबान भारत में ईद के बाद बाकायदा जहाद करेंगे और इंतहापसंद हिंदू की तरफ से ढाए जाने वाले तमाम मुज़ालिम का मुकम्मल तौर पर हिसाब लिया जाएगा। अब ये ऐलान भारत के लिए किस तरीके से मातम बनने जा रहा है, सबसे पहले तो मैं अपने तमाम देखने और सुनने वालों को बताता चलूं कि हकीकत टीवी न्यूज़ ने बहुत पहले ही आपको आगाह कर दिया था कि अफ़गानिस्तान तालिबान भारत से बदला लेंगे। जो काम पूरी दुनिया नहीं कर पाई, पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा, इंटरनेशनल मीडिया, हर किसी का दरवाज़ा खटखटा कर देख लिया, लेकिन किसी ने भी मुसलमानों की मदद नहीं की। आखिरकार अफ़गानिस्तान के तालिबानों ने ये फैसला किया है कि अब जो काम पूरी दुनिया से नहीं हो रहा वो एक दुनिया की नई सुपर पावर करेगी। याद रहे कि तालिबान वो सुपर पावर है जिसने दुनिया की सुपर पावर को हराया है और घुटनों पर लाया है। प्यारे दोस्तों, असल में अफ़गानिस्तान तालिबान को भारत से किन किन चीज़ों से मसला है आपको बताते चलें। सिर्फ मुसलमानों पर की जाने वाले मज़ालिम नहीं, कश्मीर के ऊपर जो जुल्म किया है वो भी सबसे पहले सरफहरिस्त है। और याद रहे कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन को अफ़गानिस्तान तालिबान के खिलाफ बड़ी महारत से भारत ने इस्तेमाल किया। इंतहा पसंद कार्रवाइयाँ की गई, अफ़गान फोर्सेस के ऊपर हमले किए गए, अमरीकी फोर्सेस के ऊपर भी डेवलपमेंट्स की गई। उसके इल्ज़ाम जो अफ़गानिस्तान तालिबान के ऊपर लगाए गए उसकी मिसाल कहीं भी नहीं मिलती।
اب افغانستان کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے کئی انتہا پسند کارروائیاں پاکستان کے خلاف کی گئی۔ افغانستان کی سرزمین کو بھارت نے استعمال کرتے ہوئے پاکستان کی سرزمین پر انتہا پسند بھیجے، اور اس کے علاوہ بھی تمام ملکوں کے خلاف بھارت نے افغانستان کی سرزمین کو پلاننگ کے طور پر استعمال کیا اور الزام افغانستان طالبان کے اوپر لگایا گیا۔ اب امریکہ اور افغانستان طالبان کے درمیان اس صدی کی سب سے بڑی امن ڈیل ہوئی، جس کو ناکام بنانے کے لیے افغانستان کے صدر اشرف غنی اور اس کے بیک اینڈ پہ بھارت موجود رہا۔ آپ نے دیکھا کہ قیدیوں کی رہائی کا جو معاملہ تھا اس پر بھی کیا کچھ اقدامات کیے گئے۔ اب اس امن ڈیل کو ناکام بنانے کے لیے بھی بھارت نے سر دھڑ کی بازی لگائی۔ اب یہ بات بھی واضح کرتے چلے کہ اس کے پیچھے بھارت کے کیا فوائد تھے، بھارت نے کس طریقے سے فائدہ اٹھانا تھا۔ یاد رہے کہ امریکہ کی جانے کے بعد یہ خطہ بھارت کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بننے جا رہا ہے، کیونکہ یہ اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ جب یہ خطہ خالی ہوگا، افغانستان طالبان فری ہینڈ ہوں گے تو وہ افغانستان کی حکومت پر آئیں گے، اسلامک صدارتی نظام آئے گا، پھر انصاف کا کھیل شروع ہوگا۔ انصاف کے کھیل میں افغانستان طالبان کا پہلا قدم بھارت کے اندر ہوگا۔ ہم نے کئی مرتبہ اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتایا، اور آج دیکھیں کہ افغانستان طالبان نے اعلان کر دیا ہے کہ مسلمانوں کے اوپر جو ظلم کیا جا رہا ہے بھارت کے اندر، مقبوضہ وادی کے اوپر جو ظلم کیا جا رہا ہے بھارت کی وجہ سے، RSS کا نظریہ، BJP اور یہ نازی حکومت، اب اس کا چکنا حساب طالبان کریں گے، کیونکہ بھارت کی جانب سے ایک مرتبہ نہیں کئی مرتبہ طالبان کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی کا استعمال کرتے ہوئے امن ڈیل کو ناکام بنانے کی کوشش، اور اس کے علاوہ قیدیوں کے تبادلے کا جو معاملہ تھا، یہ تمام تر چیزیں افغانستان طالبان مکمل طور پر جان چکے ہیں۔ بھارت نے جس انداز میں پاکستان کے خلاف کارروائیاں کی ہیں اور جس انداز میں پاکستان کے اندر انتہا پسندی کریٹ کی ہے، اور اس کا الزام بھی افغانستان کے اندر ہونے والی شدت پسند کارروائیوں اور تنظیموں سے جوڑا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ افغانستان کی سرزمین پر بھی جو انتہا پسند کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کے پیچھے پاکستان ملوث ہے۔ یہ تمام تر چیزیں اس وقت زیر غور آ چکی ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت کیا اقدامات کرے گا۔ افغانستان طالبان وہ نئی سپر پاور ہے جس نے دنیا کی سپر پاور امریکہ کو گھٹنے پر لایا، اور آج افغانستان طالبان کی طرف سے یہ اعلان کہ اب اگلی باری بھارت کی ہوگی، کیونکہ جس انداز میں وہ مسلمانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں، جس انداز میں بھارت کے اندر مسلمانوں کے فیوچر کو للکارا گیا ہے، اور مقبوضہ وادی کے اندر 80 سے 90 لاکھ لوگوں کو ایک جیل میں بند کر دیا گیا، مواصلاتی نظام درہم بھرم ہے، وہاں کی عورتوں کی عزتیں محفوظ نہیں ہیں، اور آخرکار دنیا میں کسی نے ابھرنا تھا، اور آج وہ سپر پاور جس نے ایک بہترین سپر پاور کو گھٹنوں پر لایا، اس نے اعلان کیا ہے کہ اب بھارت کے اندر انصاف نہیں ہو رہا تو انصاف ہم کریں گے۔ پیارے دوستوں، پیارے پاکستانیوں، جہاں پر اس خوشخبری کو ہم بتاتے ہوئے آپ کو فخر محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ دنیا میں کوئی تو ہے جو مسلمانوں کے لیے سٹیپ اٹھا رہا ہے۔ یاد رہے کہ افغانستان طالبان نے پچھلے 18 سے 20 سال میں جو جنگ لڑی ہے، اس کی مثال دنیا کے کسی کونے میں بھی نہیں ملتی۔ پاکستان نے بار بار کہا تھا کہ اس جنگ کا حل صرف مذاکرات ہیں، اور آج دیکھیں کہ عمران خان کی وہ تمام باتیں پوری ہوئی ہیں، چاہے امریکہ اور افغانستان طالبان کا معاملہ ہو، افغانستان کے اندر امن کا معاملہ ہو، یا پھر بھارت اور پاکستان کی کشیدگی کا معاملہ ہو۔ عمران خان نے جب پریڈکشن کی ہیں، الحمدللہ وہ سچ ثابت ہوئی ہیں، اور آج دیکھیں ایک مرتبہ پھر حقیقت ٹی وی نیوز کی طرف سے جو کہا گیا تھا، آج افغانستان طالبان نے وہ کر ڈالا ہے۔ جب انہوں نے اعلان کر دیا تو بھارت کے اندر سوگ کا اعلان ہے۔ بھارتی میڈیا پر چیخیں سننے کو مل رہی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اب دیکھیں جو حالات افغانستان کے اندر ہیں، اب وہ بھارت کے اندر ہونے جا رہے ہیں۔ اب اس کا الزام بھی پاکستان کے اوپر عائد کیا جائے گا کہ پاکستان نے ان کو بول کر بھارت کا نمبر لگوایا ہے، بھارت کے اندر شدت پسند کارروائیاں ہونے جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے بھی بھارت کئی مرتبہ کہہ چکا ہے کہ پاکستان کی جانب سے شدت پسند بھارت کے اندر بھیجے جا رہے ہیں، یا پھر پاکستان کی جانب سے مقبوضہ وادی کے اندر شدت پسند کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ اب جب سے افغانستان طالبان نے یہ اعلان کیا ہے کہ اس عید کے بعد بھارت کا نمبر ہے، بھارت سے اس تمام تر چیزوں کا حساب لیا جائے گا جو بھارت نے مسلمانوں کے خلاف کی ہیں، اس میں مسلمانوں پر ظلم ہے، اس پر مسلمانوں کی زمینوں کے ساتھ جو انہوں نے کیا، مسلمانوں کی ماں بیٹیوں کے ساتھ جو انہوں نے کیا، وہ تمام تر چیزیں ایک لسٹ میں لکھ دی گئی ہیں۔
भारत ने उन तमाम तर मुल्कों के ऊपर जुल्म और सितम की एक तारीख रकम की थी, उनके ऊपर इंतहापसंद कार्रवाइयों की एक तारीख रकम की थी, लेकिन एक तारीख रकम अब अफगानिस्तान तालिबान भारत के अंदर करने जा रहे हैं। मुझे समीन आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और कमेंट्स बॉक्स में पाकिस्तान आर्मी बल्कि टॉप एजेंसी ISI और इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाना मत भूलिएगा।